बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना। जनाब, ये हमारा मुकाबला है बैत बाजी का और आज क्वालिफाइंग राउंड है सेमीफाइनल के लिए। चूंकि हमने इन तमाम मुकाबलों को अपने इख्तिताम की जानिब लेकर जाना है, इसलिए आम तौर पर हम सहर में बैत बाजी नहीं करते, लेकिन आज हमने इसका इनेकाद किया है। टीम ए में है भूरे वाला कैंपस से आबिद अली साहब और महमूद हसन साहब यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद से। टीम बी में है कराची से जीनत जहान साहिबा और अजमत साहिबा कराची यूनिवर्सिटी से। आज का जो विनर है वो क्वालिफाई करेगा हबीब ऑयल मिल की कार के लिए और अपने साथ सुपरस्टार की बाइक भी लेकर जाएगा। गिफ्ट हैम्पर्स हैं आप सबके लिए सुपरस्टार SAC करशी और ख़ास की जानिब से। इकरारुल हसन साहब इस वक्त ट्रैवल करना यहाँ पर नहीं है, लेकिन अभी मेरी इस सेगमेंट से पहले उनसे फिर बात हुई है तो उन्होंने मुझे कहा है कि वो इस सेगमेंट को देख रहे हैं ऑन एयर और वो मुझे कम्युनिकेट कर देंगे। तो उन्होंने कहा वो अपनी भी राय शामिल कर लें, लेकिन वो उनकी जो राय जिस तरह हतमी राय होती है वो मुझे कम्युनिकेट कर देंगे बजरिया व्हाट्सएप या कंट्रोल रूम, और फिर हम उसी एतबार से सारा सिलसिला आगे चला देंगे। बल्कि मैंने उनसे अभी से कह दिया कि मुझे एहतियातन आप वो जो 3 अल्फाज हैं, अगर मैच टाई हो जाए या फैसला ना हो, जो कि आमतौर पर इस तरह हो रहा है, तो वो भी मुझे वो टेक्स्ट कर देंगे, तो इंशाल्लाह हम उसी एतबार से कर लेंगे सारे का सारा मामला। तो चलें जनाब, पहला शेर मैं सुना देता हूँ और उसके बाद फिर आप लोग आगाज़ करें। अगले 10 मिनट होंगे आप लोगों के, ठीक है। अभी फौरी तौर पर जो मेरे जहन में जो शेर आ रहा है, हर इब्तिदा से पहले हर इब्तिदा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है ज़ाते खुदा के बाद, दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। दाल से आपने आगाज़ करना है, 10 मिनट का वक्त। और ऑडियंस आप अच्छे शेर पे दाद दे सकते हैं, तालियां बजा सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। टीम ए बिस्मिल्लाह कीजिएगा जनाब। दाल। दिल में जो लोग हैं तरतीब में सबसे पहले सबसे आखिर में भुलाने के लिए रखते हैं। नून। न तैरने के हुनर से वाकिफ न हम हैं पुख्ता सफीने वाले, तेरी शिफात के आसरे पर रवा दवा है मदीने वाले। सुभान अल्लाह। ये भी कौन कहता है कि सांसों की जमानत दी जाए, खुद हमें अपने तहफ़्फ़ुज़ की इजाज़त दी जाए। हमको तलवारों के लाइसेंस न दीजिए, लेकिन कम से कम ढाल तो रखने की इजाज़त दी जाए। ये वाह। यकीन कर लो कि दानिस्ता जान दी मैंने, ये सादा लोग जिसे हादसा बताते हैं। नून। नहीं कहूँगा तुझे अमन का पुजारी मैं, तेरे भी दौर में रोई हैं फाख्ताएं बहुत। है ते तू क्या जाने उस दरिया पर क्या गुजरी, तूने तो बस पानी भरना छोड़ दिया। है अलिफ। उस एक कच्ची सी उम्र वाली के फलसफे को कोई न समझा, जब उसके कमरे से लाश निकली खतूत निकले तो लोग समझे। है ये यार बर हम थे, हम क्या अपनी सफाई देते, अक्स क्या खोलते पानी में दिखाई देता। अलिफ। एक सजदे से तब्दील किया शाह ने मंजर, तब मौत ने अंदाज़ा लगाया कि खुदा है। वो सजदा तो ऐसा हुआ अल्लाह वो सजदा, जब सामने ऐसे नजर आया कि खुदा है। ये यूं ना बैठो किसी के साए में, तुम शजर हो हमारी राय में। एक दिन पूछ ही लिया उसने, लुत्फ बातों में है या चाय में। क्या बात है। ना ये तकदीर का लिखा था ना मनशाए खुदा, हादसे मुझ पे जो गुजरे मेरे हालात में थे। है ये जरूरी तो नहीं हीर फकत झंग से हो, यार का शहर कराची भी तो हो सकता है। ये सभी ने माना मरने वाला दहशतगर्द और कातिल था,
माँ ने फिर भी कब्र पे उसकी राज दुलारा लिखा था। है अलिफ अब तो मिलकर ये दुआ तक भी नहीं कर सकते, अब तो इस हाथ से खौफ आता है। ये जो ख्वाब थे मेरे जहन में, न मैं कह सका न मैं लिख सका, कि जुबां मिली तो कटी हुई, कि कलम मिला तो बिका हुआ। अश्क गिरने से कोई लफ्ज न मिट जाए कहीं, उसकी तहरीर को उजलत में पढ़ा जाता है। ये तेरे कुछ ख्वाब जनाजे हैं मेरी आंखों में, अच्छा वो जनाजे जो कभी घर से उठाए न गए। है ये कारे गिरिया तो बंजर बना रहा है मुझे, नमी भी जाती है मुझसे, नमक भी जाता है। ये आसमान मेरा मुस्तकिल ठिकाना है। अच्छा। मगर जमीन पे भी सदियों से आना जाना है। वाह। मैं पिछली बार जहां कैस बन के आया था, न जाने अब की बार मोहब्बत ने क्या बनाना है। यही नहीं कि ये समंदर भी तुम्हें ले डूबे, शिकस्ता पुल की मरम्मत न करने बैठ जाना। जनाब अलिफ इतना मानूस न कर खुद को रजा सूरज के, अच्छा तू मुसाफिर है कहीं रात भी हो सकती है। आखिरी 5 मिनट का काउंटर चलाइएगा जी। यानी अब लोग सिखाएंगे मैं कैसे देखूं। अच्छा। मेरी मर्जी है मैं उस शख्स को जैसे देखूं। वाह सही बात है। नूर ही नूर से मुखड़े पे वो नूरी आंखें, उसके इंजील से चेहरे पे ज़बूरी आंखें। छोड़ आया हूँ किसी आंख में बेनाई को, और बचा लाया हूँ चेहरे पे अधूरी आंखें। न जाने खो गया हूँ मैं कहाँ पर, सभी से राब्ता करने लगा हूँ। था उसके नाम में शामिल मोहम्मद, सो इज्जत 2 गुना करने लगा हूँ। क्या बात है। नींद में उसने कई बार पुकारा मुझको। अच्छा। इसका मतलब है मुझे ख्वाब में देखा गया है। वाह। ये जो डगमगाने लगी है तेरे दिए की लो, इसे मुझसे कोई मसला तो नहीं हो रहा। आज के दिन भी मेरा रिज्क ना मुझ पे उतरा, आज के दिन भी पड़ोसी मेरे राज़िक ठहरे। अच्छा। ये जो तुम बोलते नहीं हो ना, हाँ। असल में तो हमें सुनाते हो। असल में वो एक शख्स जो गिनवाता है पेड़ों के फवाइद, लगता है किसी साए से महरूम हुआ है। ये मालो ज़र, ये जवानी, ये तख्तो ताज मियाँ, खुदा से प्यारे हैं जिसको फजूल प्यारे हैं। नून। नए मौसमों की कोई खुशी, न गई रुतों का मलाल है, तेरे बाद मेरी तलाश में कोई ख्वाब है न ख्याल है। ये सभी लोग तेरे इश्क में ठुकराए गए, इन मकानों पे नया रंग नहीं हो सकता। अलिफ 3 मिनट आखिरी। इस शहर की बुनियाद में पहले भी लहू था, ये शहर इसी अपनी नहुसत से गिरेगा। उजले लिबास पहने हुए खूबरू बदन, इनके भी मेरी तरह मसाइल तो होंगे दोस्त। दे। तूने महताब निकलते हुए देखा है कभी? और महताब भी ऐसे किसी दरवाजे से। है ये ना, ये 5 सेकंड बताना। ये किसने बाग से उस शख्स को बुला लिया है, परिंद उड़ गए पेड़ों ने मुंह बना लिया है। ये सदाए हक तो लगा रहा हूँ मगर कोई हम नवा नहीं है, मैं कूफाए अहदे नौ में यारो सदाए शबीर हो गया हूँ। नून।
نہ کر بہم کے سبھی خواب تیرے آنے تک پڑے رہیں گے وہیں پر جہاں پڑے ہوئے ہیں. نون. نہ جانے کب سے اسی ایک پل کے ہاتھ میں ہوں، وہ پل جو میرے ہاتھ میں نہیں آیا. ہزار بار محبت میں تنگ آیا مگر ہزار شکر کے جذبات میں نہیں آیا. واہ. الف. ایک لمحہ میری جھولی میں نہیں ڈال سکا وہ کہ جس شخص کے تیور تھے خداؤں والے. یہ کس کی سانسوں پہ خوشبو گراں گزرتی ہے، یہ کون گملوں میں تیزاب ڈال دیتا ہے. اچھا بڑی واردات ڈال رہے. یہ ضرور 5 سیکنڈ میں. یار بھی راہ کی دیوار سمجھتے ہیں مجھے، میں سمجھتا تھا میرے یار سمجھتے ہیں مجھے. ٹھیک. یہ یاد ہے اس دن دونوں مل کر کتنی دیر ہنسے تھے جب ہاں تو نے جھوٹی تعریفیں کی ہم دانستہ پھول گئے. بھائی اپنی اپنی پلاننگ ہے، ہم کیا کہہ سکتے ہیں. یوں ہی بے ساختہ سا ہنستا ہوں ورنہ گنجائش کہاں باقی. واہ. یہ کیا کیا مجھے اڑنا سکھا دیا تو نے، اب آسمان بھی مجھ کو پرانا لگتا ہے. یہ آخری 2 اشعار. جی. یہ بھی آداب ہمارے ہیں تمہیں کیا معلوم، ہم تمہیں جیت کے ہارے ہیں تمہیں کیا معلوم. میم آخری شعر. ماں کے مرنے پہ بہت خوش ہے مفلس بیٹا، فرد کم ہوا 2 روٹیاں کھانے والا. اس کے ساتھ ہی وقت ہوا ختم. واٹس ایپ پر موجود جو آدمی ہے اس کا یہی کہنا ہے. میں اپنی رائے دیتا ہوں، اس رائے کا نتیجے سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ یہی ہے. ٹھیک ہے کہ میرا یہ خیال ہے کہ اردو کا پتہ آپ نے کچھ اشعار وزن سے باہر پڑے گا اشعار، لیکن آپ کا انداز اچھا تھا اس لیے اتنا فیل نہیں ہوتا تھا، لیکن کچھ وزن سے باہر پڑے گا. لیکن بہرحال تو میری رائے جس کا نتیجے پہ کوئی فرق نہیں ہے. تو ان کی یہی رائے ہے کہ عام طور پہ جس طرح وہ کرتے ہیں کہ مقابلہ جس نہج پر ہے وہ 19-20 کا ہی فرق ہے. کہتے ہیں ایک ٹیم کے حق میں ہے تھوڑا سا، لیکن آپ جانتے ہیں کہ کار صاحب کی یہ رائے ہے اور وہی اس معاملے میں جج ہے تو انہی کی رائے کو ہمیں حتمی ماننا چاہیے کہ اس سٹیج پہ آ کے اتنے معمولی فرق کی بنیاد پہ کسی کو آؤٹ یا کسی کو ان نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں وہی طریقہ کار آزمانا چاہیے جو آزمانا ہے. ایک وائس نوٹ بھی بھیج دیا انہوں نے، سن لو ذرا. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے اوکے. انہوں نے وائس نوٹ بھی بھیج دیا. ہمیں آپ کا وائس نوٹ میں آن ایئر سن رہا ہوں بھائی، لیکن میں نے پبلکلی اس لیے سنایا کہ پتہ نہیں آپ کچھ اور کہہ رہے ہوتے تو مسئلہ ہو جاتا. تو اچھا بھائی 3 الفاظ ہیں، بزر چیک کر لیں. ٹھیک ہے بھائی، رولز آپ لوگوں کو پتہ ہے، میں ویسے ہی سے ریپیٹ کر دیتا ہوں. بزر بجے گا 5 سیکنڈ کے اندر شعر شروع ہوگا ورنہ وقت ختم. بزر بجنے کے بعد آپ نے اگر شعر نہیں سنایا آپ کے اگینسٹ پوائنٹ جائے گا، اگر آپ نے شعر غلط سنایا آپ کے اگینسٹ پوائنٹ جائے گا. وہ شعر جو آج کے مقابلے میں سنایا جا چکا ہے نہ صرف وہ نہیں سنایا جا سکتا بلکہ اس نظم میں سے بھی کوئی شعر نہیں سنایا جا سکتا، کیونکہ جس نظم کا کوئی شعر پڑھا گیا ہے وہ نہیں سنایا جا سکتا. چلیں الفاظ بھی انہوں نے مجھے بھیج دیے ہیں. تو بھائی پہلا لفظ، اور آپ بزر بجانے کے بعد 1 لمحے کو توقف کریں گے. ہم چاروں غور سے دیکھ رہے ہیں، کنٹرول روم آپ بھی غور سے دیکھیے کہ فیصلہ ہو سکے کہ پہلے بزر کس نے بجایا. لیکن بزر بجے گا 5 سیکنڈ میں آپ نے شعر کو شروع کر دینا ہے. پہلا شعر بہت آسان، پہلا جملہ یہ میں اقرار صاحب اپنی مرضی سے دے رہا ہوں، باقی آپ کی مرضی سے. قمر بی. جی 5 سیکنڈ میں 5 4 قمر 3 2 سنا دیں شعر. قمر کو دیکھ کر میں حسرتوں سے تکتا ہوں، وہ میرا حسن تو چاند میں جھلکتا ہے. اچھا یہ آپ نے 1 سے پہلے شروع کر دیا ہے اس لیے ورنہ ختم ہو جاتا. کیونکہ اگر آپ بزر بجانے کے بعد مجھے ریپیٹ کروائیں گے تو یہ کام تو کوئی بھی کر سکتا ہے نا کہ پہلے بزر بجا دیں پھر آپ کنفرم کر لیں. تو یہ میں نے 5 سیکنڈ میں آپ نے سنا دیا اس لیے پھر بھی میں اس پہ ٹھیک ہے ویسے یہ پوائنٹ آپ کے حق میں ہو گیا ہے. ٹھیک ہے ہاں اوکے ٹھیک ہے. میں ہر لمحے پہ کنفرمیشن اس لیے لے رہا ہوں کہ بھائی تاکہ کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو جائے. وہ کلار صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ہو گیا. ٹھیک ہے دوسرا لفظ
بے نیاز. بے نیاز. جی 5 سیکنڈ میں. 5. اپنی صفت میں بے نیاز ہے ہر دم, میری خطا کو وہ ہر دم معاف کرتا ہے. میرے خیال میں تو یہ شعر آپ نے بالکل صحیح سنایا ہے. جی بذریعہ واٹس ایپ اقرار الحسن صاحب نے بھی اس کی کنفرمیشن دے دی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم چاہیں تو تیسرا لفظ زیادہ فارمیلٹی پوچھ سکتے ہیں, لیکن چلو اس کا کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ اگر یہ پوائنٹ آپ کے اگینسٹ بھی اسکور ہو جاتا ہے. تو آج کا ہمارا یہ مقابلہ ٹیم بی نے یعنی کہ زینت جہان صاحبہ نے اور عظمت صاحبہ نے جیتا ہے. آپ نے کوالیفائی کیا ہے سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے, یعنی کہ حبیب آئل مل کی کار کے لیے. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. اوبیسلی آپ لوگوں نے یہاں تک کوالیفائی کیا ہے, اچھے اشعار سنائے, اور یہ مجھے اچھا لگتا ہے جب کوئی اتنی اسی طرح اسپورٹس مین اسپرٹ کے ساتھ اس کو فیصلے کو قبول کرے. یہ بڑا ظاہر ہے گیم کا حصہ ہے. سپر اسٹار کی بائک بھی آپ کے ساتھ جائے گی. دونوں ٹیمز کو بہت ساری تالیوں میں رخصت کریں گے. ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ. ماہ رمضان یوں آ گیا, بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا, کیسے تجھ سے کروں سامنا, گر رہا ہوں